Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. The Smart School सर सैयद अहमद ख़ान कैंपसेस गुलिस्तान जौहर कैंपसेस में आप सबको खुश आमदीद है। मैं हूँ आपकी इस्लामियात की टीचर मिस शुमाइला। जमात पंजुम है, मज़मून इस्लामियात है और सबक है आपका वादे की पाबंदी। उन्वान सवाल जवाब है, यानी कि आज हम इसके सवाल जवाब करेंगे। सबक वादे की पाबंदी की वीडियो आप देख चुके होंगे उम्मीद करती हूँ, और इसकी बुलंदख्वानी भी आपने अच्छे से घर में की होगी। आइए चलते हैं इसके सवाल जवाब की तरफ कि हम इसको कॉपी में किस तरह हल करेंगे। प्यारे बच्चों, ये है आपकी मेरी आसान इस्लामियात बराए जमात पंजुम। ये आपकी इस्लामियात की किताब है जिसमें आपने सबक वादे की पाबंदी पढ़ा था। आइए अब हम चलते हैं सबक की जानिब और देखते हैं इसमें क्या सवाल जवाब करवाए गए हैं। बाब चहारुम इखलाक व अदब में सबक है वादे की पाबंदी। वादे की पाबंदी के बारे में बताया है और वादे की अहमियत के बारे में कि अहद पूरा करना, यानी कि वादे की पाबंदी करना को बहुत अहमियत हासिल है। कुरान और हदीस में वादे की पाबंदी पर बहुत ज़ोर दिया गया है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कौल व फ़अल से वादे की पाबंदी की बड़ी ताकीद की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला दीना लिमन अहद लहू, जो शख्स अहद की पाबंदी नहीं करता इसका कोई दीन नहीं, यानी कि जो वादे का पाबंद नहीं होता इसका कोई दीन और ईमान नहीं होता। ये तमाम इस सबक में बताया गया है। इस सबक में बताया गया है कि अल्लाह ताला ने जब ये दुनिया बनाई थी तो तमाम इंसानों से अहद लिया था कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं की जाएगी। जिन खुशनसीब लोगों ने इस अहद को पूरा किया वो मुसलमान कहलाए, और जिन लोगों ने इस अहद की पाबंदी ना की वो काफिर ठहरे। कलमा तैयबा पढ़कर हम अल्लाह ताला और उसके रसूल की अहकाम की तामील करते हैं। इसमें बताया गया है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी में कभी भी वादा खिलाफ़ी नहीं की, कभी भी लेन देन में, मामलात में, हर तरह कभी भी वादों की पाबंदी का ख़ास ख्याल रखा, और कभी भी अपने मुखालफीन से के भी आपकी, यानी कि जो आपके मुखालिफ थे वो भी आपकी सच्चाई, इंसाफ, रवादारी, अमानत और वादे की पाबंदी का एतराफ़ करते थे। तो बेटा ये है इसकी सरगर्मी, यानी कि सवाल जवाब में इसमें दिए गए हैं। सवाल नंबर 1, अल्लाह ताला ने इंसानों से किस बात का अहद लिया था। नंबर 2 है वादे की पाबंदी के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है। 3 है कलमा तैयबा पढ़कर हम किस बात का इकरार करते हैं। और 4 है मुनाफिक की 3 निशानियाँ क्या हैं। आइए चलते हैं अब हम कॉपी में इन सवालात को हल करने की, यानी कि इसका जवाबात लिखते हैं। सबसे पहले बेटा आपको सबक वादे की पाबंदी का टाइटल सफ़ा बनाना है, ठीक है। उसके बाद आपने सरगर्मी करना है सवाल जवाब, जमात का काम और डेट लिखना है। उसके बाद आपने सवाल नंबर 1, अल्लाह ताला ने इंसानों से किस बात का अहद लिया था, ये जैसे अभी पढ़ के बताया था मैंने आपको, और आपने रीडिंग जब की होगी बुलंदख्वानी उसमें भी पता होगा। इंसान को इस दुनिया में भेजने से पहले अल्लाह ताला सबसे इस बात का वादा लिया था, यानी कि इंसान को इस दुनिया में भेजने से पहले अल्लाह ताला ने सबसे इस बात का वादा लिया था कि अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे, ठीक है। अल्लाह ताला ने इंसानों से किस बात का अहद लिया था। अल्लाह ताला ने इंसानों से इस बात का अहद लिया था कि वो ये वादा करें, ये अहद लें कि अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे। जिन लोगों ने इस वादे का पास किया या इस वादे को पूरा किया वो मुसलमान कहलाए। उसके बाद है सवाल नंबर 2, वादे की पाबंदी के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है। वादे की पाबंदी के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो शख्स अहद की पाबंदी नहीं करता इसका कोई दीन नहीं। जो शख्स अहद की पाबंदी नहीं करता इसका कोई दीन नहीं। सवाल नंबर 3 है कलमा तैयबा पढ़कर हम किस बात का इकरार करते हैं। कलमा तैयबा पढ़कर हम अल्लाह ताला और इसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम की तामील करते हैं, यानी कि तामील का अहद करते हैं। कलमा तैयबा पढ़कर
ہم کس بات کا اقرار کرتے ہیں؟ کلمہ طیبہ پڑھ کر ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کی تعمیل کا عہد کرتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے منافق کی 3 نشانیاں کیا ہیں؟ جیسے سبق میں پڑھایا گیا تھا، بتایا گیا تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی 3 نشانیاں بیان کی ہیں۔ نمبر 1 وہ امانت میں خیانت کرتا ہے، نمبر 2 وہ جھوٹ بولتا ہے، نمبر 3 وہ وعدہ خلافی کرتا ہے۔ ہمیں ان تینوں نشانیوں سے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ ہم میں یہ عادتیں نہ ہوں، اور اگر ہیں بھی تو اس کو ختم کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ نہ کرے کہ ایسی کوئی بھی نشانی، ایسی کوئی بھی عادت کسی بھی مسلمان میں موجود ہو، آمین۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ تھے آپ کے تمام سوال جواب سبق وعدے کی پابندی کے۔ ایک دفعہ دوبارہ سے دیکھ لیجئے۔ سب سے پہلے سبق وعدے کی پابندی کا ٹائٹل پیج بنائیے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، وعدے کی پابندی کا ٹائٹل پیج بنانے کے بعد آپ نے سوال جواب سرگرمی کرنا ہے۔ نمبر 1 ہے، سوال نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے انسانوں سے کس بات کا عہد لیا تھا؟ انسان کو جواب ہے اس کا، انسان کو اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں سے اس بات کا عہد لیا، وعدہ لیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے سوال نمبر 2، وعدے کی پابندی کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے؟ جواب ہے اس کا، وعدے کی پابندی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص عہد کی پابندی نہیں کرتا اس کا کوئی دین نہیں۔ سوال نمبر 3، کلمہ طیبہ پڑھ کر ہم کس بات کا اقرار کرتے ہیں؟ کلمہ طیبہ پڑھ کر ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کی تعمیل کرتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے، منافق کی 3 نشانیاں کیا ہیں؟ تو اس کا جواب ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی 3 نشانیاں بیان کی ہیں۔ کون کون سی ہیں؟ کہ وہ امانت میں خیانت کرتا ہے، وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ وعدہ خلافی کرتا ہے۔ ہمیں ان تینوں نشانیوں سے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ایسی کوئی عادت یا کوئی بھی برائی ہم میں موجود نہ رہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ تھے آپ کے سوال جواب، جو آپ کو امید کرتی ہوں بہت اچھے سے سمجھ آ گئے ہوں گے، اور آپ اس کو اس کو کرنے کی، حل کرنے کی، اس کو کاپی میں بہت آسانی سے اس کا کام کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو کوئی بھی مشکل یا پریشانی نہیں ہوگی۔ وعدے کی پابندی کے بارے میں سب سے زیادہ زور دیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے، جیسے کہ ہم نے سبق پڑھا تھا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، یعنی کہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 34 ہے۔ ترجمہ ہے، اور عہد کو پورا کرو کہ عہد کے بارے میں ضرور سوال پوچھا جائے گا، یعنی کہ عہد کی پابندی کرو، عہد ضرور پورا کرو، اللہ تعالیٰ عہد کے بارے میں ضرور سوال کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے قول و فعل سے وعدے کی پابندی کی بڑی تاکید کی گئی ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی خود بھی وعدے کے بڑے پابند تھے، اور کسی سے جو وعدہ کر لیتے تھے اسے ضرور پورا کرتے تھے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ آپ نے کس طرح وعدے کی پابندی کرنا ہے۔ بچوں، امید کرتی ہوں یہ سوال جواب آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اپنی مس کو اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اور اس کی خالی جگہ نہیں ہے، جو کام صرف سوال جواب ہیں جو میں نے آپ کو کروائے ہیں، اس کو اپنی کاپی میں مکمل کیجیے اسلامیت کی، اور پھر آپ اس کو اپنی کاپی میں اتار لیجیے۔ ٹھیک ہے، اپنی مس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔